अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। हमारा चैप्टर हेल्थ साइकोलॉजी और उसका टॉपिक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज़ ऑफ मेंटल हेल्थ यानी सेहत के मुख्तलिफ नज़रियात। हमने इन्हें स्टार्ट किया लास्ट टाइम। इसके बहुत सारे नज़रियात हैं जैसा कि हमने लास्ट लेक्चर में भी देखा था, और उसमें से जो इम्पोर्टेंट हैं वो माइथोलॉजिकल व्यू पॉइंट, रिलीजियस व्यू पॉइंट, मेडिकल व्यू पॉइंट, न्यूरल व्यू पॉइंट, सोशल व्यू पॉइंट और साइकोलॉजिकल व्यू पॉइंट। लास्ट लेक्चर में हम जो फर्स्ट थ्री हैं यानी माइथोलॉजिकल व्यू पॉइंट या आप इसको असातीरी नुक्ता नज़र कहते हैं, बेसिकली ये प्रिमिटिव व्यू पॉइंट है, बहुत कदीम व्यू पॉइंट, जिसमें ये समझा जाता था कि जहनी सेहत जो है वो देवी और देवताओं की देन है, और लोग अपनी जहनी सेहत के लिए उन्हीं गॉड और गॉडेसेस से एक तो दुआएं मांगते थे और फिर उनको सेक्रीफाइस करते थे बहुत सारी चीज़ें, ताकि वो इनसे खुश होकर इनकी दुआओं को पूरा करें। इसी तरह से ये काफ़ी अरसे तक ये पॉइंट ऑफ व्यू कॉमनली स्प्रेड रहा ऑल ओवर द वर्ल्ड। सेकंड जो था दैट इज़ रिलीजियस व्यू पॉइंट यानी मजहबी नुक्ता नज़र। इस्लाम की आमद से पहले भी और इसके बाद स्पेशली आप कहते हैं कि मुख्तलिफ अदवार में नबी आए और उन्होंने अपनी अल्लाह ताला के पैगाम को दुनिया तक या लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की। हमारा जो दीन इस्लाम है वो मुकम्मल हुआ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पर, और जो कुरान पाक था वो एक मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है जो रसूल पाक की ज़िंदगी में उन पे नाजिल किया गया। तो रिलीजियस व्यू पॉइंट के मुताबिक ये था कि जब इंसान एक कोड ऑफ कंडक्ट यानी जो अल्लाह ताला ने हमें निज़ाम हयात दिया है उसके मुताबिक अगर हम ज़िंदगी गुजारेंगे तो मेंटली हेल्दी होंगे, और अगर हम अल्लाह के बताए हुए रास्ते से या दीन इस्लाम से या स्पेशली आप कहते हैं कि टीचिंग ऑफ कुरान से दूर हो जाएंगे तो हम जहनी तौर पर बीमार हो जाएंगे। इसी तरह से थर्ड जो व्यू पॉइंट था दैट इज़ मेडिकल व्यू पॉइंट या जिसको हम तिब्बी नुक्ता नज़र कहते हैं। उसमें हमने देखा कि जो मेंटल डिजीज़ेज़ हैं उनकी बहुत सारी वजूहात, जैसे हम जिस्मानी बीमारियों की वजूहात देखते हैं उसी तरह से जहनी बीमारियों की भी बहुत सी वजूहात होती हैं। तो उसमें आप कहते हैं कि ख़ास तौर पर जो हिप्पोक्रेटिस था जिसको बुकरात कहते हैं, उसने एक पॉइंट ऑफ व्यू दिया कि जिस तरह जिस्मानी बीमारियां मुख्तलिफ़ अलामात होती हैं इसी तरह से जहनी बीमारियों की भी मुख्तलिफ़ अलामात होती हैं, और उनको भी उसी तरह से ढूंढ एक्सप्लोर करना चाहिए यानी डायग्नोज करना चाहिए, और उनके डायग्नोसिस के बाद उनका ट्रीटमेंट या उनका इलाज भी होना चाहिए, और फिर आहिस्ता आहिस्ता उस इलाज के अंदर मेडिकेशन या आप ये कहते हैं कि मेडिसिन का इस्तेमाल भी शुरू हो गया। अब हमने जो आज स्टार्ट करना है दैट इज़ न्यूरल व्यू पॉइंट या जिसको हम असबी नुक्ता नज़र कहते हैं। न्यूरल व्यू पॉइंट बेसिकली आपके नर्वस सिस्टम या ब्रेन के फंक्शन से स्टार्ट होता है। ये जो अल किमोन एक साइकोलॉजिस्ट था जिसने 6th सेंचुरी में यानी छठी सदी ईस्वी के अंदर फर्स्ट टाइम उसने ब्रेन की सर्जरी जो है वो कंडक्ट की, यानी आप कहते हैं कि दिमाग का ऑपरेशन किया गया फर्स्ट टाइम, और उस ऑपरेशन में ये मालूम करने की कोशिश की गई कि फंक्शन ऑफ अ ब्रेन जो है वो कैसा है। यानी आप ये कह सकते हैं कि इस अल केमोन ने 6th सेंचुरी में जब ये सर्जरी कंडक्ट की तो उसने इस चीज़ को ढूंढने की कोशिश की कि बेसिकली जो हमारा ब्रेन है उसका फंक्शन कैसा है। फिर अकॉर्डिंग टू न्यूरोलॉजिकल व्यू पॉइंट ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इट इज़ नेसेसरी फॉर द ब्रेन टू बी हेल्दी, यानी ब्रेन जो है वो उसका हेल्दी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यानी जितना ज़्यादा आपका दिमाग सेहतमंद होगा उतना ही आप जहनी तौर पर सेहतमंद कहलाएंगे, और ब्रेन हमारा जो है वो परफॉर्म करेगा फंक्शन अपने एफिशिएंटली। यानी इसका मतलब ये है कि हमारा ब्रेन जो है वो क्या करता है अपने फंक्शंस को एफिशिएंटली मीन्स के बहुत दुरुस्त तरीके से अपने अफ़ाल को सरअंजाम देने के काबिल होता है। यानी इन अदर वर्ड्स आप कह सकते हैं कि जो न्यूरल व्यू पॉइंट है उसमें ब्रेन के ऊपर या दिमाग के फंक्शन के ऊपर ज़्यादा जोर दिया गया है।
کہ دماغ انسان کا جتنا زیادہ صحت مند ہوگا اتنا ہی انسان جو ہے وہ ذہنی طور پر صحت مند ہوگا. یعنی دماغ کی انسان کی ذہنی صحت کا تعلق اس کے دماغ کے فنکشن کے ساتھ ہے. جتنا اس کا دماغ یا برین صحت مند ہوگا اتنا ہی وہ کیا ہوگا؟ ذہنی طور پر صحت مند کہلائے گا. اور انسان کا دماغ اگر ٹھیک ہوگا تو اس نیورل ویو پوائنٹ کے مطابق وہ اپنے تمام فنکشن جو ہے وہ درست طریقے سے مطلب کہ وہ بڑے اچھے طریقے سے ان کو پرفارم کرے گا. ان ادر ورڈز آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کا تعلق جو نیورل ویو پوائنٹ ہے اس کا تعلق برین کی فنکشننگ یا دماغ کی کام کرنے کی صلاحیت سے ہے. اور اس میں بیسیکلی یہ ڈسکس کیا گیا ہے کہ برین فنکشننگ جو ہے وہ کس طرح سے انسان کے اندر ذہنی صحت کی ضامن ہے. اب یہ اپروچ جو ہے this approach tells us that an individual will be healthy if the structure and function of his brain are in sound condition. That means کہ انسان کا دماغ اس وقت بہتر کام کرتا ہے جب اس کی جو اسٹرکچر ہے ساخت اور اس کا فنکشن دونوں چیزیں ٹھیک ہوں. جتنا زیادہ انسان کا اسٹرکچر بہتر ہوگا اسٹرکچر آف اے برین اتنا ہی وہ ذہنی طور پر صحت مند کہلائے گا. اور اگر اسٹرکچر آف اے برین یعنی آپ یہ کہتے ہیں کہ جو برین کی ساخت ہے دیٹ از ڈیفیکٹڈ یعنی اگر وہ غیر صحت مند ہے یا آپ یہ کہتے ہیں ڈیفیکٹڈ مینس کہ اس کے اندر کوئی پرابلم ہے وہ اپنا کام صحیح طرح سے نہیں پرفارم کر رہا دین اے پرسن ول کالڈ مینٹلی انہیلدی یعنی پھر ہم اس انڈیویجول کو کہیں گے کہ وہ انہیلدی یا غیر صحت مند ہے. دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس نیورل ویو پوائنٹ کے مطابق جو فنکشن آف اے برین ہے وہ ڈپینڈ کرتا ہے اسٹرکچر آف اے برین کے اوپر. جتنا زیادہ اسٹرکچر بہتر ہوگا یا صحیح ہوگا اس کے ساری ساخت اس کی ڈیولپمنٹ اس کی گروتھ ٹھیک ہوگی تو اتنا زیادہ اس کی فنکشننگ بھی بہتر ہوگی. اس پوائنٹ آف ویو میں آپ کہتے ہیں کہ جو مین فوکس ہے کہ واٹ از مینٹل ہیلتھ جو ہے یا ذہنی صحت کا تعلق انسان کی دماغ کی ساخت اور اس کے افعال کے ساتھ ہے. جتنا زیادہ اس کا برین کا اسٹرکچر بہتر ہوگا اس کے افعال یا اس کا فنکشن بھی ٹھیک ہوگا اور انسان اتنا زیادہ مینٹلی ہیلدی ہوگا. اب اس میں بہت سارے جو ڈاکٹرز ہیں یا فزیشین سائیکیٹرسٹ اور نیورولوجسٹ جو ہیں انہوں نے اس کے اوپر بہت زیادہ کام کیا اور انہوں نے اس کو سپورٹ کیا اس پوائنٹ آف ویو کو. جو ڈفرینٹ ڈاکٹرز ہیں سائیکیٹرسٹ یعنی جو آپ کہتے ہیں کہ ماہرین عصبیت ان کو کہا جاتا ہے یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو کہ جن کا تعلق سائیکالوجی کے ساتھ ہے اور وہ میڈیسن کے ذریعے سے ٹریٹمنٹ کرتے ہیں مینٹلی ان لوگوں کی. اور نیورولوجسٹ جس کا تعلق فنکشن آف نروز کے ساتھ ہے اور وہ ان کی فنکشننگ میں ظاہر ہے جتنے نروز اسٹرانگ ہوں گی اتنا انسان بہتر طریقے سے کام کرے گا. اب یہ جتنے لوگ ہیں چاہے وہ ڈاکٹرز ہیں یا وہ سائیکیٹرسٹ ہیں یا کلینکل سائیکالوجسٹ ہیں یا نیورولوجسٹ ہیں وہ تقریباً تمام لوگ اس پوائنٹ آف ویو سے ایگری کرتے ہیں کہ فنکشن آف اے برین ڈپینڈس آن دا اسٹرکچر آف برین یعنی جتنا زیادہ اسٹرکچر اسٹرانگ ہوگا بہتر ہوگا ڈیولپڈ ہوگا اتنا ہی اس کا فنکشن بھی بہتر ہوگا. اور اگر انسان اس چیز کو فوکس کرتا ہے کہ اسٹرکچر اور فنکشن اس کے بہتر ہیں تو وہ مینٹلی ہیلدی کہلائے گا. اب ان تمام سائیکالوجسٹ کے درمیان بہت سارے ہیں جنہوں نے اس کے اوپر کام کیا جیسے تھامس ویلز ہے اس کے بعد کیولن ہے رابرٹ ویتھ فلپ پینل کریپلن یہ تمام وہ ہیں اسکوائرل ہے یہ تمام وہ سائیکالوجسٹ ہیں جو اپنے دور کے امپورٹنٹ یا فیمس سائیکالوجسٹ سمجھے جاتے ہیں اور انہوں نے اس پوائنٹ آف ویو کو انٹروڈیوس کروانے میں یا آپ یہ کہتے ہیں کہ اس کو امپورٹنس دلانے میں بہت زیادہ کام کیا اور اس کی بہتری اور بھلائی میں مدد کی. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو نیورولوجیکل ویو پوائنٹ ہے یا جس کو ہم عصبی نقطہ نظر کہتے ہیں اس میں بیسیکلی انسان کے
दिमाग के फंक्शन को और उसके जो स्ट्रक्चर है उसके ऊपर फोकस किया जाता है। जितना ज़्यादा स्ट्रक्चर और फंक्शन स्ट्रांग होगा वो शख्स मेंटली हेल्दी होगा। और अगर उसका स्ट्रक्चर, उसकी डेवलपमेंट ठीक नहीं हुई या उसके फंक्शन में कोई प्रॉब्लम है तो फिर वो उसके मेंटल हेल्थ को डिस्टर्ब करेगा और वो बंदा मेंटली अनहेल्दी होगा, यानी उसको बहुत सारी जहनी बीमारियां हो सकती हैं। ये हमारा था न्यूरोलॉजिकल व्यू पॉइंट। अब हमारा जो नेक्स्ट आता है दैट इज सोशल व्यू पॉइंट। सोशल या समाजी नुक्ता नज़र। इसके नाम से जाहिर है कि इसका ताल्लुक सोसाइटी या मुआशरे के साथ है। और इसमें ये कहा जाता है कि जो इंडिविजुअल है उसको हम मेंटली हेल्दी उस वक्त कहते हैं जब वो अपनी सोसाइटी की वैल्यूज़ को और अपने जो एटीट्यूड्स हैं उनको बेहतर तरीके से अपनी सोसाइटी के साथ कोरिलेट कर लेता है। यानी आप इन अदर वर्ड्स आप कहते हैं कि जो इंसान का ओवरऑल एक इम्पैक्ट है, बिहेवियर है, वो डेवलप होता है सोशल पावर्स के साथ या समाजी कुव्वतों के साथ। तो इसमें आप कहते हैं कि जो समाजी नुक्ता नज़र है उसमें आप इस चीज़ की इम्पोर्टेंस पे गौर करते हैं कि जो सोसाइटी है वो किस तरह से इंसान की सोशल जो वैल्यूज़ हैं वो कैसे उसमें डेवलप करेगी और उसके बिहेवियर को किस तरह से स्ट्रांग बनाएगी। अब इस पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक या अकॉर्डिंग टू दिस पॉइंट ऑफ व्यू, the individual who follows social values is possessed of mental health and think positively in healthy society। इसका मतलब ये है कि इस पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक जो फर्द है या इंडिविजुअल है अगर वो सोशल वैल्यूज़ के ऊपर अमल करता है, यानी उसके अंदर सोशल वैल्यूज़ या अपनी समाजी इकदार पाई जाती हैं तो वो जहनी तौर पर सेहतमंद कहलाएगा। और जितना ही वो सोशली स्ट्रांग होगा उतना ही मुआशरा या सोसाइटी उसकी मदद करेगी कि वो अपनी थिंकिंग को या अपनी जो सोच है उसको पॉजिटिव बनाए। और जितना वो पॉजिटिव सोचेगा उतना ही वो मेंटली हेल्दी कहलाएगा। यानी आप ये कह सकते हैं कि जो सोशल पॉइंट ऑफ व्यू है उसके बनने में आपकी सोसाइटी या जो सोशल वैल्यूज़ या एटीट्यूड्स हैं वो इसके अंदर इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। अब इसमें आप कहते हैं कि सिंस एवरी सोसाइटी हैज़ डिफरेंट वैल्यूज़ द क्राइटेरिया ऑफ मेंटल हेल्थ वेरी फ्रॉम वन सोसाइटी टू द अदर। इसका मतलब ये है कि हर मुआशरा जो है उसकी इकदार मुख्तलिफ हैं, यानी वो मुख्तलिफ इकदार का मालिक है। और जाहिर है हर सोसाइटी की जो वैल्यूज़ हैं वो दूसरे से डिफरेंट हैं, इसलिए जहनी सेहत का जो मयार है वो भी हर माशरे में वेरी करता है या डिफरेंट होता है। जैसे आप कहते हैं कि हमारे यहाँ पर किसी से लड़ाई झगड़ा करना या जैसे शराब नोशी है या चोरी डाका, ये सारी चीज़ें गलत समझी जाती हैं क्योंकि हमारा मज़हब और हमारा जो लॉ है वो इन तमाम चीज़ों को सपोर्ट नहीं करता और वो इनको इलीगल समझता है। तो हमारा जो एटीट्यूड है वो ये है कि हम अल्लाह को मानते हैं और अपने प्रॉब्लम्स के सलूशन के लिए भी उसी से रुजू करते हैं। तो इसमें आप कहते हैं कि ये जो पॉइंट ऑफ व्यू है ये इस चीज़ को जाहिर करता है। जैसे शराब नोशी जो है वो हमारे मज़हब में हमारे लॉ के अकॉर्डिंग हराम है, लेकिन दूसरे ममालिक में तो वो पी जाती है शराब, उसको बुरा नहीं समझा जाता। तो वो शख्स जो गलत काम करेगा, अब वैसे तो शराब नोशी दूसरे ममालिक में बुराई नहीं है, लेकिन चूंकि हमारे मुल्क में वो हमारे लॉ के अगेंस्ट है इसलिए वो सोशल वैल्यूज़ को क्या कर रहा है, यानी वो उनके ऑपोजिट चल रहा है। तो वो फिर उस मेंटली डिफरेंट प्रॉब्लम्स का शिकार हो सकता है। इसी तरह आप कहते हैं कि जो हर सोसाइटी है, एवरी हेल्दी सोसाइटी हेल्प्स टू रियलाइज द पोटेंशियल्स ऑफ इट्स मेंबर्स। यानी जो सेहतमंद माशरा है वो अपने मेंबर्स की जो हेल्थ है यानी तख्लीकी सलाहियतें या क्रिएटिव एबिलिटीज़ को
क्रिएट करने में या उनसे मदद लेने में उनकी मदद करता है, या आप ये कहते हैं कि उनकी क्रिएटिव एबिलिटीज़ को स्ट्रॉन्ग बनाता है। और इसमें आप कहते हैं कि जितनी ज़्यादा सोसाइटी स्ट्रॉन्ग होगी या माशरा बेहतर होगा या इंसान वैल्यूज़ को फॉलो करेगा, उतना ही वो क्रिएटिव कामों में, या आप ये कहते हैं कि क्रिएटिव एबिलिटीज़ उसमें बढ़ती जाएंगी, और इस तरह से वो अपनी सोसाइटी के अंदर या अपने माशरे के अंदर ज़्यादा बेहतर तरीके से अपने आप को मनवा सकता है। इसमें आप कहते हैं कि सेहतमंद माशरा या हेल्दी सोसाइटी वो है जिसके अंदर लॉज को या रूल्स को फॉलो किया जाए, और अगर कोई गलती कर रहा है तो उसको उसकी पनिशमेंट दी जाए। ऐसा माशरा जो है वो इंसान के अंदर क्रिएटिव एबिलिटीज़ डेवलप भी करता है और अपनी क्रिएटिव एबिलिटीज़ को प्रॉपरली यूज़ करने में भी मदद देता है। तो ऐसे माशरे जिनमें आप कहते हैं कि लॉज को, रूल्स को फॉलो किया जाता है, वहाँ पर डिफरेंट किस्म की इन्वेंशंस यानी ईजादात भी होती हैं, और क्रिएटिव एक्टिविटीज़ भी उस सोसाइटी में चलती रहती हैं, यानी तख्लीकी काम भी तेज़ी से जारी रहते हैं। और इसमें आप कहते हैं कि नेक्स्ट इसमें स्पेशली आप ये कहते हैं कि जो अनहेल्दी सोसाइटी है। अब अनहेल्दी सोसाइटी की डेफिनेशन क्या है? अनहेल्दी सोसाइटी वो है जिसके अंदर डिफरेंट क्राइम्स हैं, जैसे ब्राइबरी यानी रिश्वत है, फिर कमेंडेशन यानी जिसमें आप कहते हैं सिफारिश, थेफ्ट यानी चोरी और डाका वगैरह। और ये तमाम वो बुराइयां हैं जो एक माशरे को अनहेल्दी या बीमार माशरा बना देती हैं। अब जिस माशरे में ये बुराइयां मौजूद होंगी, उनमें क्या होगा कि जो इंडिविजुअल्स हैं वो अपने माशरे के अंदर मुताबिकत पैदा नहीं कर पाएंगे, यानी अडेप्टेशन जो है वो उनके लिए पॉसिबल नहीं होगी, मुश्किल हो जाएगी। तो उनकी अडेप्टेशन के लिए क्या होगा, ज़ाहिर है अगर वो अडेप्ट नहीं करते तो वो फिर मेंटली अनहेल्दी भी हो सकते हैं। प्लस आप कहते हैं कि वो अपनी जो तख्लीकी सलाहियतें हैं, यानी दे आर अनएबल टू रियलाइज देयर पोटेंशियल्स, या वो अपनी तख्लीकी सलाहियतों को प्रॉपरली ना तो रियलाइज़ कर सकते हैं, ना ही उनसे भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। तो आप ये कहते हैं कि ये जो अनहेल्दी सोसाइटी है वो अनहेल्दी सोसाइटी कौन सी होगी, या बीमार माशरा वो माशरा होता है जिसमें बहुत सारे जराइम जो हैं वो चल रहे हों और ख़ास तौर पर लॉज की पाबंदी ना की जाती हो। तो अनहेल्दी सोसाइटी या बीमार माशरा लोगों को मुताबिकत या अडेप्टेशन में मदद नहीं देता, और वहाँ के लोग अपनी जो पोटेंशियल उनके अंदर जो एबिलिटीज़ हैं, पोटेंशियलिटीज़ हैं, या आप ये कहते हैं तख्लीकी सलाहियतें हैं, उनको वो रियलाइज़ नहीं कर सकते, और उनकी वो सलाहियतें दब जाती हैं, जिसकी वजह से ऐसे माशरे का तरक्की करना पॉसिबल नहीं होता। जो सोशल साइकोलॉजिस्ट हैं, बेसिकली उनका जो मेन फंक्शन है, जो सोशल साइकोलॉजिस्ट हैं उनका मानना ये है कि वो क्या करते हैं, इन प्रॉब्लम्स को जो ये इंडिविजुअल्स फेस कर रहे हैं, इन मसाइल को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। और फिर उनकी कोशिश ये होती है कि जो माशरा है उसको बुराइयों से पाक किया जाए, यानी इन अदर वर्ड्स आप कहते हैं कि उनके अंदर जो डिफरेंट इलीगल चीज़ें हैं या नेगेटिव चीज़ें हैं उनको, बुराइयों को ख़त्म किया जाए, और लोगों की जो जहनी सेहत है उसका ख़ास तौर पर उसमें बेहतरी लाई जाए। अब ये कैसे पॉसिबल होगा कि जब किसी भी बीमार माशरे के अंदर से जराइम को ख़त्म किया जाएगा, वहाँ के लोगों को लॉज की पाबंदी करना सिखाई जाएगी, तो वो माशरा जो है वो हेल्दी होगा। तो सोशल साइकोलॉजिस्ट का बेसिक जो फंक्शन है, या आप ये कहते हैं जो ड्यूटी है, वो ये है कि किसी भी माशरे के अंदर मौजूद बुराइयों को या उसके अंदर जो डिफरेंट क्राइम्स हैं उनको कंट्रोल करने में गवर्नमेंट की मदद करे, और माशरे को बुराइयों से पाक करे, यानी वो जो क्राइम्स हैं उनको कोशिश करे कि कंट्रोल किया जाए, लॉज को जो है वो प्रमोट करे, और इन लॉज की प्रमोशन की वजह से वो माशरा हेल्दी माशरा कन्वर्ट हो जाएगा। और जितना माशरा हेल्दी होगा उतना ही वो लोग, वहाँ के लोग जो हैं वो क्या करेंगे, अपनी तख्लीकी सलाहियतों का इस्तेमाल करते हुए अपनी ज़िंदगी में बेहतरी लाएंगे।
اب اس جو سوشل ویو پوائنٹ ہے یا جس کو ہم سماجی نقطہ نظر کہتے ہیں، بیسیکلی ہیلدی شخص وہ ہے جو اپنے معاشرے کے ڈفرینٹ جو رولز ہیں، لاز ہیں، ان کو فالو کرے، ان کو اپنائے اور اپنی زندگی کا حصہ بنا لے، تو وہ مینٹلی ہیلدی ہوگا۔ لیکن وہ شخص جو ان رولز کو یا لاز کو فالو نہیں کر پاتا اور اپنی جو ایبلٹیز ہیں، پوٹینشیلٹیز ہیں، ان کو پراپرلی یوٹیلائز نہیں کر پاتا، وہ مینٹلی انہیلدی ہوگا، یا آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ ذہنی طور پر ظاہر ہے بیمار ہوگا، اور اس کو پھر اپنے معاشرے میں سروائیو کرنے کے لیے پراپر دوسرے سائیکولوجسٹ کی مدد کی ضرورت پیش آئے گی۔ اب ہمارا جو نیکسٹ پوائنٹ آف ویو ہے، دیٹ از سائیکولوجیکل ویو پوائنٹ یا نفسیاتی نقطۂ نظر۔ اب نفسیاتی نقطۂ نظر جو ہے یہ ریلیٹ کرتا ہے ود مائنڈ اینڈ بیہیویئر، یعنی اگر ہم سائیکالوجی کی ڈیفینیشن دیکھتے ہیں تو اس کے اندر بھی انسان کے جو مینٹل پروسیسز اینڈ بیہیویئر آف این انڈیویجول کو اسٹڈی کیا جاتا ہے۔ تو سائیکولوجیکل ویو پوائنٹ بھی مینٹلی ہیلدی لوگ جو ہیں ان کے اندر ذہن اور کردار، ان دونوں کی امپورٹنس اور ان دونوں کی اہمیت کے اوپر بات کرتا ہے۔ اس میں خاص طور پر آپ یہ کہتے ہیں کہ وہ شخص جو ذہنی طور پر تندرست ہوگا پلس جس کا بیہیویئر پازیٹیو ہوگا، وہ کیا کہلائے گا؟ مینٹلی ہیلدی کہلائے گا۔ اگر اس کے سوچ نیگیٹو ہے یا اس کا بیہیویئر نیگیٹو ہے تو وہ مینٹلی ظاہر ہے انہیلدی ہوگا، یا وہ بیمار شخص کہلائے گا، یعنی ذہنی بیمار کہلائے گا۔ اب اس میں آپ کہتے ہیں کہ جو اس کا بیسک جو ڈیفینیشن ہے وہ یہ کہ وہ شخص یا a person who is mentally and practically means کہ behaviorally healthy is capable of adjustment to society and can cope with the stress would be called psychologically healthy۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص جو ذہنی اور کرداری دونوں طرح سے صحت مند ہے، یعنی اس میں دو چیزوں کے اوپر فوکس ہے، ایک اس کے مائنڈ کے اوپر اور ایک اس کے بیہیویئر کے اوپر، یعنی اس کا مائنڈ اور بیہیویئر دونوں چیزوں کا صحت مند ہونا ضروری ہے۔ اب اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ اگر وہ ذہنی طور پر اور کرداری طور پر صحت مند ہے تو وہ اپنے معاشرے یا اپنے جو سوسائٹی ہے اس کے ساتھ اڈیپٹیشن یا مطابقت اختیار کر لے گا، اور اگر وہ مطابقت اختیار کر لیتا ہے تو وہ ذہنی طور پر ہیلدی کہلائے گا۔ اس میں آپ کہتے ہیں کہ ایک اور چیز کہ جو مینٹلی ہیلدی شخص ہے وہ کیپیبل ہوتا ہے کہ وہ اپنے سٹریس کو یا دباؤ کو کیا کرے؟ کنٹرول کر لے۔ اب اس میں اگر آپ دیکھتے ہیں سائیکولوجیکل ویو پوائنٹ تو یہ مینلی فوکس کرتا ہے آن بیہیویئر آف این انڈیویجول اینڈ مینٹل ایکٹیویٹیز آف این انڈیویجول، یعنی مائنڈ باڈی کو ریلیشن کو یہ زیادہ سپورٹ کر رہا ہے۔ اس میں یہ کہ جس طرح آپ سوچتے ہیں اسی طرح سے آپ ایکٹ کرتے ہیں، اگر آپ کی سوچ پازیٹیو ہوگی تو ایکشن بھی مثبت ہوگا اور آپ ذہنی طور پر صحت مند ہوں گے، اور صحت مند شخص وہ ہوتا ہے جو ہر طرح کے سٹریس یا دباؤ کا مقابلہ کر سکے۔ اس میں آپ کہتے ہیں کہ خاص طور پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ a person who is free from symptoms of mental disease is known as mentally healthy، یعنی اس پوائنٹ آف ویو کے مطابق ایسے شخص کو ہم ہیلدی کہتے ہیں جس کے اندر بیماری کی علامات موجود نہ ہوں، یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ مینٹلی ہیلدی وہ شخص ہے جس کے اندر ذہنی بیماری کی علامات یا سمٹمز آف مینٹل ڈیزیز جو ہیں وہ ایبسنٹ ہیں۔ اب اگر ہم سائیکولوجیکل ویو پوائنٹ کو ڈسکس کرتے ہیں تو اس میں مائنڈ اور باڈی کی کوآرڈینیشن کے اوپر بہت زیادہ کام کیا گیا۔ اسی پوائنٹ آف ویو سے مختلف جو سائیکولوجسٹ ہیں انہوں نے اپنا ریسرچ کنڈکٹ کی ہے ڈفرینٹ آپ کہہ سکتے ہیں ٹاپکس کے اوپر، اور بے شمار ٹاپکس کے اوپر انہوں نے کام کیا، جس میں سب سے پہلا آتا ہے کوگنیشن، یعنی جس کو ہم وقوف کہتے ہیں، پرسنالٹی یعنی شخصیت، انٹیلیجنس یعنی ذہانت، پرسیپشن
یعنی آپ اس کو کہتے ہیں کہ پرسیپشن جو ہے دیٹ از ادراک، ہیلتھ صحت، تھنکنگ انسان کی سوچ، پرابلم سالونگ یعنی اس کے جو مسائل کا حل کرنا، اپنے ڈیلی پرابلمس کو وہ کس طرح سے سالو کرتا ہے، آرگنائزیشنل بیہیویئر یعنی وہ اس کا وہ کردار جس میں وہ کیا کرتا ہے، تنظیمی کردار یعنی مختلف کاموں کو وہ آرگنائز کس طرح سے کرے گا، اسٹوڈنٹ ہے تو اپنی پڑھائی کو کیسے ترتیب دے گا، اگر وہ ایک جاب پہ جاتا ہے تو وہ اس کو کس طرح سے آرگنائزڈ فارم میں پرفارم کرے گا، پھر سوشلائزیشن یعنی سماجیت، اپنے معاشرے میں وہ اپنے اس کے رولز کو کس طرح سے ان میں مطابقت اختیار کرے گا، کرائم یعنی جرم یا جرائم کہ وہ مختلف جرائم کو کس طرح سے کنٹرول کرے گا، پھر آرٹیفیشل انٹیلیجنس یعنی مصنوعی ذہانت۔ اب یہ مصنوعی ذہانت سے مراد یہ ہے کہ ایک ہوتا ہے جو آپ کا ایکچوئل انٹیلیجنس جو آپ کو ریئل انٹیلیجنس ملتا ہے فرام پیرنٹس، یعنی آپ کی جو ہیریڈیٹی ہے اس میں یہ ٹرانسمٹ ہوتا ہے فرام پیرنٹس ٹو آف اسپرنگ، اس کو ہم انٹیلیجنس کہتے ہیں۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے ارد گرد اپنے ماحول اپنے انوائرمنٹ سے مختلف چیزوں کے بارے میں سمجھتے ہیں اور اس میں ایکسل کرتے ہیں اپنی ورکنگ سے اور اپنی ہارڈ ورک سے۔ پھر ہے لرننگ یعنی آموزش، موٹیوز یعنی محرکات، اور میموری کسی چیز کو یاد کرنا، ٹو انڈرسٹینڈ بیہیویئر اینڈ مینٹل پروسیسز یعنی انسان کا بیہیویئر اور اس کا جو مینٹل پروسیس ہے اس کے اوپر محرکات اور اس کا حافظہ، ان تمام چیزوں کو ان تمام ٹاپکس کو جو سائیکالوجسٹ ہیں وہ اسٹڈی کرتے ہیں۔ یعنی جو سائیکالوجسٹ ہیں وہ بیسیکلی کیا کرتے ہیں، ریسرچ کنڈکٹ کرتے ہیں کوگنیشنز یعنی وقوف کے اوپر، پرسنالٹی یعنی شخصیت، انٹیلیجنس یعنی ذہانت، اور یہ تمام وہ ٹاپکس ہیں جو آپ پہلے بھی پڑھ چکے ہیں ان کو ان ڈیٹیل۔ اب آپ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم اس کو جو ہمارا سائیکولوجیکل ویو پوائنٹ ہے اس کو سم اپ کرتے ہیں تو اس کے مطابق انسان کے ذہن کا ٹھیک کام کرنا اور پھر اس ذہن کے مطابق آپ کا بیہیویئر ٹھیک ہونا، پازیٹیو ہونا، آپ کی مینٹل ہیلتھ کو ریپریزینٹ کرتا ہے۔ اگر آپ کی سوچ یا آپ کا ذہن صحیح کام نہیں کر رہا تو آپ کا بیہیویئر بھی آبویسلی افیکٹ ہوگا۔ تو اس میں آپ کہتے ہیں کہ یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ کیا ہوں گی، ان کا اثر جو ہے وہ جائے گا آپ کی مینٹل ہیلتھ کے اوپر۔ اگر مائنڈ اپنی جو پریکٹس یا پرفارمنس ہے وہ صحیح نہیں کر رہا، اس کا بیہیویئر ٹھیک نہیں ہے تو وہ مینٹلی انہیلدی یا ذہنی طور پر بیمار کہلائے گا۔ اب اگر ہم ان تمام پوائنٹ آف ویوز کو، جیسے یہ 6 پوائنٹ آف ویوز آپ نے کیے، ان تمام کو آپ نے ون بائی ون پڑھنا ہے۔ ان کے امپورٹنٹ پوائنٹس جو ہیں وہ آپ نے دیکھنے ہیں کہ کس میں جو مین آئیڈیالوجی تھی، سائیکالوجسٹ نے کون سی آئیڈیالوجی کو فالو کیا یا کس پوائنٹ آف ویو کو کس طرح سے آپ ڈسکس کر سکتے ہیں۔ تو آپ نے ان تمام پوائنٹ آف ویوز کو ون بائی ون پڑھنا ہے۔ ان کے اوپر آپ نے 2 نمبر کے حوالے سے نوٹس لکھنے ہیں، اپنے جو نوٹس آپ بنا رہے ہیں، اور اگر کوئی پرابلم ہوتی ہے تو اس میں آپ میرے سے ڈسکس کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ کے لیے جو مین آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو کوسچنز ہیں 2 نمبر کے، تقریباً تمام جو ٹاپکس ہیں 6 کے 6، یہ 8 نمبر کا سوال بھی آ سکتا ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ 8 نمبر کے علاوہ اس کے اوپر 2 نمبر کے بہت سارے کوسچنز بنتے ہیں۔ یہ 6 کے 6 پوائنٹس، ان میں آپ نے 2 نمبر کے حوالے سے ان 6 جو ویو پوائنٹس ہیں ان کے اوپر آپ نے نوٹس کی فارم میں لکھنا ہوگا۔ اگر کوئی پرابلم ہوا یا کوئی چیز سمجھ نہ آئی تو آپ میرے سے پوچھ سکتے ہیں۔ نیکسٹ لیکچر تک اللہ حافظ۔